बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं फैजुल खटक। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज हम बात करेंगे फाइल और प्लॉट के हवाले से। अक्सर मेरे दोस्त मेरे से सवाल करते रहते हैं कि फाइल और प्लॉट में फ़र्क क्या है, तो मैंने आज ज़रूरी समझा कि इसके हवाले से कुछ गुफ्तगू कर सकूं ताकि आपको समझने में आसानी हो। जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी करें, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको नई आने वाली तमाम वीडियोस के बारे में बर वक्त मालूमात हासिल हो सके। फाइल वो प्रॉपर्टी होती है जो अभी सोसाइटी ने डिलीवर्ड ना की हो, यानी सोसाइटी के पास जमीन तो मौजूद होती है लेकिन वो डेवलप नहीं होती। वो मौके पर आपको कोई प्लाट देने के काबिल नहीं होती, यानी उसमें डेवलपमेंट का काम बाकी रहता है। जमीन हमवार नहीं होती, उसमें कोई डिमार्केशन नहीं होती, कोई गली नंबर नहीं होता, कोई प्लॉट नंबर नहीं होता। तो तब सोसाइटी उस ऐसी जमीन के आगे फाइल देते हैं प्लॉट के बजाय, यानी अभी उसमें टाइम होता है प्लॉट देने में, क्योंकि उस जमीन को लेवल करना होता है, फिर उसमें गलियां बननी होती है, उसकी डिमार्केशन होनी होती है। तो ये सारी चीजें अभी बाकी रहती है। तो इसी वजह से सोसाइटी मौके पर आपको प्लॉट नहीं दे सकते। तो लोग प्लॉट के बजाय, यानी सोसाइटी जो है वो प्लॉट के बजाय फाइल इशू करती है। अब फाइल का फायदा क्या है, नुकसानात क्या हैं? फाइल का फायदा ये है कि उसकी टोटल वैल्यू प्लॉट के मुकाबले में कम होती है। इसके अलावा फाइल आपको इंस्टॉलमेंट पे मिलता है, यानी एक टाइम फ्रेम आपको दिया जाता है कि आप थोड़े थोड़े करके आप उसकी इंस्टॉलमेंट को पे करें। मजीद फाइल की जो इनिशियल पेमेंट होती है वो बहुत ही मिनिमम होती है, कम होती है, जो कि किसी भी बंदे को उसको अदा करने में इतनी दिक्कत नहीं होती, मुश्किलात पेश नहीं होती, यानी वो थोड़े से बजट में उसको मैनेज कर सकते हैं। अब ये तो हो गई इनके फायदे। अब थोड़ी सी हम बात करेंगे नुकसानात के बारे में। फाइल का सबसे बड़ा नुकसान ये होता है कि इसमें रिस्क बहुत ज्यादा होता है। आपको मालूम नहीं होता कि मुझे प्लॉट कहाँ पे मिलेगा। हो सकता है कि वो जमीन फिलिंग हो सकता है कि वो प्लॉट आपके नाले के पास आ जाए या ऐसी जगह पे आ जाए जो कि आपको काबिल कबूल ना हो। तो ये इसका सबसे बड़ा रिस्क है। इसके अलावा एक टाइम फ्रेम भी होता है। हो सकता है कि सोसाइटी उस टाइम फ्रेम के अंदर उस सोसाइटी को डेवलप करने में नाकाम रहे, तो आपका जो पैसा होता है वो थोड़ा सा ज्यादा लंबे अरसे के लिए चला जाता है। तो फाइल तो लॉन्ग टर्म के लिए तो बहुत बेहतरीन इन्वेस्टमेंट होती है कि आप लॉन्ग टर्म की इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं या आपका बजट बहुत ही कम है जो कि आप प्लॉट को मैनेज नहीं कर सकते हैं, तो आप फाइल की तरफ चले जाते हैं। अब हम बात करेंगे प्लॉट के हवाले से। प्लॉट वो प्रॉपर्टी होती है जो फिजिकली एग्जिस्ट करती है, यानी उसमें प्लॉट नंबर होता है, उसमें गली नंबर होता है, उसकी प्रॉपर डिमार्केशन होती है। आपको मालूम होता है कि मेरा प्लॉट किस एरिया में आ रहा है, किस सेक्टर में आ रहा है, यानी आपको अपनी पसंद का प्लॉट मिल सकते हैं, यानी आप अपनी पसंद के मुताबिक किसी प्रॉपर्टी को ले सकते हैं। तो यानी फॉर एग्जाम्पल अगर कोई ऐसी जगह पे प्लॉट है जो आपको पसंद नहीं है तो आप उसको नहीं लेते। तो प्लॉट का ये फायदा होता है, लेकिन उसका मसला ये होता है कि उसकी जो पैसे होते हैं वो फाइल से बहुत ज्यादा होते हैं। कुछ लोग उसको बर्दाश्त नहीं कर पाते या उनके पास इतनी बजट नहीं होती कि वो प्लॉट ले लें, क्योंकि प्लॉट की अमूमन जो वैल्यू होती है वो फाइल से बहुत ही ज्यादा होती है और सारे पैसे उस मौके पे दिए जाते हैं। तो तब आपको फिजिकली प्लॉट मिल जाता है, या अगर होता भी है थोड़ी बहुत इसमें इंस्टॉलमेंट होती है, लेकिन वो बहुत ही कम अरसे में आपको अदा करनी होती है। इसके अलावा
فائل میں ایک نقصان یہ بھی ہوتا ہے کہ اس میں اکثر جو ہڈن چارجز ہوتے ہیں، ڈیولپمنٹ چارجز، وہ شامل نہیں ہوتے، جبکہ پلاٹ میں وہ ساری چیزیں انکلوڈ ہوتی ہے، یعنی آپ کے سامنے ایک ٹوٹل فگر ہوتا ہے کہ یہ آپ نے ادا کرنا ہے تو تب آپ کو یہ پلاٹ مل جائے گا۔ لیکن فائل میں یہ چیزیں نہیں ہوتی، سوسائٹی بعد میں یہ تھوڑے تھوڑے کر کے، یا آپ کو جب یعنی پلاٹ دینے کا وقت آ جاتا ہے تو سوسائٹی آپ سے ڈیولپمنٹ چارجز لے لیتی ہے، تو اس وقت آپ کو پتہ چلتا ہے کہ ہاں اس کے یعنی یہ ڈیولپمنٹ چارجز بھی آپ کو دینے پڑیں گے۔ تو اب کہاں پہ آپ کو انویسٹمنٹ کرنی چاہیے، فائل میں یا پلاٹ میں، تو یہ بھی میں تھوڑا سا آپ کو بتاتا چلوں کہ اگر آپ کے پاس اتنا بجٹ ہے کہ آپ پلاٹ لے سکتے ہیں تو آپ پلاٹ کی طرف جائیں، کیونکہ وہ ایک ایسی پراپرٹی ہوتی ہے جو فزیکلی ایگزسٹ کرتی ہے، یعنی آپ کو ساری چیزیں موقع پر مل جاتی ہیں۔ تو آپ کے پاس اگر بجٹ ہے تو آپ پلاٹ کو پریفر کریں بجائے اس کے کہ آپ فائل کی طرف منہ کریں، یعنی فائل میں رسک زیادہ ہوتا ہے جبکہ پلاٹ میں رسک اتنا زیادہ نہیں ہوتا۔ ایک تو موقع پر آپ کو پسند کی چیز مل جاتی ہے، فائل میں آپ کی پسند نہیں چلتی، آپ کی قسمت چلتی ہے کہ آپ کو پلاٹ کہاں پر ملتا ہے۔ تو اس کے علاوہ آپ اگر فائل کی طرف جاتے ہیں تو کن سوسائٹیز کی فائل آپ کو لینی چاہیے تاکہ کم وقت میں آپ کو زیادہ منافع دے سکتے۔ تو وہ سوسائٹیاں جو رجسٹرڈ ہوتی ہیں، چاہے وہ پروونشل لیول پہ ہو چاہے یا فیڈرل لیول پہ ہو، لیکن رجسٹرڈ سوسائٹیز کے آپ فائل میں آپ انویسٹ کریں، لیکن جو رجسٹرڈ نہیں ہوتی ان سوسائٹیز کے فائل سے آپ دور رہیں، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ کل کو اونر یا ڈیولپر جو ہوتا ہے وہ اگر بھاگ جائے تو آپ کے پرنسپل اماؤنٹ ضائع ہونے کا خطرہ ہوتا ہے۔ تو آپ ان سوسائٹیز سے بچیں جو رجسٹرڈ نہیں ہوتی۔ جو رجسٹرڈ سوسائٹی ہوتی ہیں آپ بے شک اس میں فائل لے لیا کریں، کیونکہ وہاں پہ آپ کی پرنسپل اماؤنٹ ضائع ہونے کا خطرہ کم ہوتا ہے۔ ہو سکتا ہے ملٹیپلز کم ہو، یعنی آپ کے فائل کے اوپر پروفٹ کم آ رہا ہو، لیکن یہ کہ آپ کی پرنسپل اماؤنٹ ضائع نہیں ہوتی۔ لیکن جو لوگ مینیج کر سکتے ہیں، جن لوگوں کے پاس بجٹ ہے، تو وہ فائل کے بجائے پلاٹ لے لیا کرے۔ تو یہ تھی وہ ضروری انفارمیشنز میں نے ضروری سمجھا کہ میں اپنے کلائنٹس کے بارے اپنے دوستوں کے ساتھ اپنے پاکستانی بھائیوں کے ساتھ شیئر کر سوں تاکہ وہ ہر قسم کے فراڈ سے بچیں، کیونکہ یہ میری ایک سوشل رسپانسبلٹی ہے۔ تو میں نے اس حوالے سے اس ویڈیو کو ریکارڈ کیا۔ انشاءاللہ پراپرٹی کے حوالے سے مزید سوشل ایشوز کے حوالے سے آگے والے ویڈیوز میں انشاءاللہ بات کرتے رہیں گے۔ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ خدا حافظ، تھینک یو ویری مچ۔